सरकार ने 2459+1 मदरसों को मंजूर करने का फैसला किया था। उस वक्त मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की खूब वाहवाही हुई थी। मदरसों से जुड़े लोगों ने सरकार का शुक्रिया अदा किया था। सरकार ने 2013 में 205 मदरसों के शिक्षकों को वेतन देने का फैसला किया। उसी तरह 2015 में सरकार ने कैबिनेट कर 609 मदरसों के शिक्षकों को वेतन देने का फैसला किया। कुल मिलाकर नए मदरसों में 814 मदरसों के शिक्षकों को वेतन दिया जा रहा है। इसके लिए सरकार ने करीब 108 करोड़ रुपए भी सैंक्शन किया था। अब एक बार फिर से उन मदरसों की इंक्वायरी कराई जा रही है और इंक्वायरी के नाम पर मदरसों के शिक्षकों का वेतन बंद कर दिया गया है। मदरसा शिक्षा के जानकार सरकार के इस कदम पर हैरान हैं। ऑल इंडिया मिली काउंसिल ने कहा कि इंक्वायरी मदरसों की कराई जा रही है, उसमें शिक्षकों का क्या दोष है। मिली काउंसिल का कहना है कि एक ही मदरसे का दोबारा इंक्वायरी कराया जाना भी अफसोसनाक है, लेकिन सबसे ज्यादा हैरानी शिक्षकों के वेतन बंद करने से हुई है। मिली काउंसिल का कहना है कि अगर मदरसों में कोई कमी है भी तो उसमें शिक्षकों का क्या कसूर है। इसके लिए मदरसा चलाने वाले लोग कसूरवार हो सकते हैं, लेकिन सरकार ने शिक्षकों का वेतन बंद करके उनको ही निशाना बना दिया है। मिली काउंसिल के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मौलाना अनीसुर रहमान कासमी ने इस मसले पर सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। उनका कहना है कि यह मामला खुद बता रहा है कि मदरसों के सिलसिले में सरकार की नीयत क्या है। मौलाना अनीसुर रहमान कासमी ने कहा कि सरकार को मदरसों के शिक्षकों के वेतन पर लगे रोक को तुरंत हटाना चाहिए। उनका कहना है कि शिक्षक आर्थिक दृष्टिकोण से काफी कमजोर हैं, ऐसे में उनका वेतन बंद करना शिक्षकों की जिंदगी से खिलवाड़ करने के बराबर है। देखिए, पहली बात तो यह है कि जब ये जांच वाली बात आई तो उसमें मदरसा एजुकेशन बोर्ड को ज़्यादा मुस्तैदी दिखानी चाहिए थी और मीटिंग करनी चाहिए थी। बोर्ड गर्चे अभी नहीं है, लेकिन जो भी कारगुजार चेयरमैन था या चेयरमैन उस वक्त थे उनको, इसलिए कि किसी एक मदरसे की जांच का मतलब होता है कि एक ही मदरसा, ये नहीं कि एक मदरसे में कोई गलती हो तो उस बहाने सारे मदरसों की जांच कराई जाए। ये सिस्टम सही नहीं है। उसकी वजह यह है कि जांच के नाम पर कई तरह की बदउनवानियाँ जो जांच के टीम होती है उनके बारे में सामने आती रहती हैं। और दूसरी ये कि इस नाम पर टीचर जो है हमारे समाज के और हिंदुस्तानी मुआशरे के सबसे मोहतरम अफराद होते हैं। अगर टीचरों का किसी न किसी बहाने पर आप उनका सैलरी बंद कर देंगे, उनकी तनख्वाह को रोक देंगे, तो जाहिर है वो परेशानियों में मुब्तला होंगे और उसकी वजह से तालीम वाला जो सिस्टम है वो कमज़ोर होगा। चाहे स्कूलों के असातिज़ा की सैलरी हो या मदरसों के असातिज़ा की हो, मैं दोनों के बारे में सरकार से कहूँगा कि हर महीना तनख्वाह का देने का इंतज़ाम किया जाए ताकि वो दिलजमी के साथ वो अपने बुनियादी कामों को कर सकें। इसलिए कि अभी बिहार में तालीम की बड़ी कमी है और मदरसे के तो हमारे लिए ख़ास तौर पर मुस्लिम समाज के लिए इसलिए ज़्यादा अहमियत है कि मदरसों में पढ़ने वाले गरीब तलबा होते हैं जिनके खाने का भी सरकार तो एक वक्त के खाने का नज़म करती है, लेकिन अक्सर मदरसों में हॉस्टल सिस्टम है, वहाँ 2 वक्त के खाने का इंतज़ाम जो है एक वक्त सरकारी स्कीम के ज़रिए अगर नज़म है तो है, नहीं तो दोनों वक्त पब्लिक जो है अपने सिस्टम के ज़रिए नज़म करती है। तो और उससे फ़ायदा ये होता है कि उनकी तालीम के साथ तरबियत भी होती है। अब अगर असातिज़ा को तनख्वाह नहीं मिलेगी, 1 महीना नहीं, 2-3 महीने नहीं, बल्कि 6-6 महीने तक, तो ये सिस्टम पर जो है बहुत बुरा असर पड़ेगा। मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट से कहूँगा कि ये बहुत बड़ी गलती है कि किसी शख्स ने, हो सकता है कि उसने ज़ाती मफाद में या किसी से हसद करके दरख्वास्त दी हो, तो आप जांच में अगर कमी है तो उसको मौका देकर उस कमी को पूरा कराइए। इसलिए कि जो बिहार की हालत है, कोई स्कूल, कोई कॉलेज या कोई मदरसा ये नहीं कह सकते हैं कि 100% सही है, उसमें कहीं ना कहीं
آپ دیکھیں گے تو کہیں باتھ روم کی کمی ہے تو کہیں بیت الخلا پیشاب خانہ نہیں ہے. آپ اسکولوں کا جائزہ لیں گے تو معلوم ہوگا کہ لڑکوں کا اور لڑکیوں کا ایک ہی جو ہے باتھ روم ہے. تو اس کا مطلب تو یہ نہیں ہوا کہ اگر باتھ روم نہیں ہے تو ہم باتھ روم بنائیں گے یا ٹیچر کی سیلری بند کریں گے. تو یہ جو جانچ ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کو یہ محسوس ہوا کہ یہاں باتھ روم کی کمی ہے یا روم کی اور کمی ہے یہاں، تو ٹیچر کی سیلری کیوں بند کریں گے آپ تو اس کو موقع دینا چاہیے کہ بھئی یہ جانچ میں یہ کمی پائی گئی ہے، آپ 2 مہینہ میں 4 مہینہ میں اس کمی کو پورا کر لیجئے، ورنہ آپ کی خلاف کارروائی ہوگی. اور ہم تو یہ کہیں گے کہ مائنرٹی ڈپارٹمنٹ کو بہار سرکار نے جو فنڈ دیا ہے مائنرٹی کا، اس میں ان تمام جو ہے مدرسوں کے تعمیر کا کام ہونا چاہیے. ہمیں افسوس ہے کہ پچھلے 5 سالوں میں اس فنڈ کا استعمال ابھی بہت کم مدرسوں کے لیے ہوا. یہاں جو مدرسے ہیں تقریباً جو ابھی جن کو سیلری دی جا رہی ہے وہ 2000 کے قریب ہیں، اور 100-200 مدرسوں میں بھی عمارت نہیں بن پائی ہے. تو جب سرکار نے کسی ادارے کو جانچ کرنے کے بعد اس درجے پایا کہ ہاں اس کو سیلری دی جا سکتی ہے، تو ٹیچر کے سند کی نہ جانچ ہونی چاہیے، اور سند کی جانچ مدرسہ بورڈ کر چکا ہے. تو بلڈنگ میں اگر کمی ہے یا بیت الخلا یا باتھ روم میں کمی ہے تو یہ تو بالکل اندھیر نگری والی بات ہے کہ آپ جو ہے ٹیچر کی سیلری بند کر دیجیے. یہ تو مدرسہ بورڈ کو دیکھنا چاہیے تھا کہ ٹیچر تو اپنا کام کر رہا ہے، پڑھا رہا ہے، اگر آپ کے پاس روم کی کمی ہے یا برآمدہ نہیں ہے یا لائبریری میں کچھ کتابیں نہیں ہیں تو سیکیورٹی اور انتظامیہ کے نا آپ سختی کیجیے گا کہ ٹیچر کی تنخواہ بند کر دیجیے گا. تو ایسے ہی ٹیچروں کی کمی ہے. مدرسہ بورڈ جو ہے جن ٹیچروں کی تنخواہ دیتا ہے، جاری کروایا ہوا ہے بہار سرکار کے ذریعے، اس میں تو ہم دیکھتے ہیں یہ مدرسے والے کتنا محنت کرتے ہیں کہ عام طور پر مولوی تک کے جو مدرسے ہیں، فوقانیہ تک تو وسطانیہ تو سب مدرسے ہیں، کچھ مدرسے فوقانیہ تک ہیں، کچھ مولوی تک ہیں، ان کے ٹیچروں کی تو تنخواہ جاری ہوتی ہے. لیکن مولوی سے اوپر جہاں پڑھاتے ہیں ٹیچر، وہ تو مدرسے والے اپنے طور پر پڑھاتے ہیں، عالم اور فاضل کی. تو یہ تو مدرسے والوں کا احسان ماننا چاہیے کہ آپ نے عالم اور فاضل کی ٹیچر ابھی تک نہیں مہیا کیا، اس کے باوجود مدرسے والے پڑھواتے ہیں اور بہار سرکار کے ذریعے مظہر الحق یونیورسٹی اس کا ایگزام بھی لیتی ہے. تو سرکار کو اپنی کمیوں کو دیکھنا چاہیے، اور اس بنیاد پر نہیں کہ بس ہم مالک ہیں اور ہم تنخواہ دے رہے ہیں تو اور ہم گورنمنٹ کے علاوہ ہم ہائی کورٹ سے بھی عرض کریں گے کہ بھئی کسی ٹیچر کی اگر غلطی ہے تو اس کی سند کی نہ جانچ ہوگی، تب نہ اس کی تنخواہ بند ہوگی. مدرسہ کی اگر کمی ہے تو ٹیچروں کی تنخواہ ہم کیسے بند کریں گے؟ تو یا تو بہار سرکار نے اور مدرسہ بورڈ نے اور مدرسہ ایسوسیشن نے ہائی کورٹ کے سامنے صحیح بات رکھی نہیں، جس کی وجہ سے یہ نتیجہ آیا. ابھی بھی میں کہوں گا کہ بہار سرکار کو فوراً اس میں دخل دینا چاہیے اور ٹیچروں کی تنخواہ جاری کرنی چاہیے. اور ہمارے اساتذہ کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں 3 مہینہ سے، کسی کا بیٹا پڑھ رہا ہے، کسی کو تنخواہ کے علاوہ اور کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے تو کیا پڑھائے گا؟ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے سیلری کی بنیاد پر اپنے گھریلو خرچ رکھا تھا اور اپنے بال بچوں کی پڑھائی کا انتظام کیا تھا، اب 3 مہینہ سے ان کو تنخواہ نہیں ملی. تو میں عزت مآب جو ہے وزیر اعلیٰ سے کہوں گا اور محترم شکشا منتری جو ہیں وزیر تعلیم، ان سے کہوں گا کہ آپ اس پر غور تو کیجئے. ٹیچر کا کیا قصور ہے کہ آپ نے اس کی تنخواہ بند کر دی؟